मुल्क के दो बड़े सूबों पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में सूबाई असम्बलियाँ तहलील हुए 20 रोज़ से ज़ायद का वक्त गुजर चुका है, लेकिन इंतखाबात की तारीख का ऐलान अभी तक नहीं हुआ। आइन के मुताबिक असम्बली की तहलील की सूरत में 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात कराना ज़रूरी है, लेकिन अप्रैल के महीने में इंतखाबात इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी बनती है, लेकिन तारीख का ऐलान अभी तक नहीं किया गया। इलेक्शन कमीशन गवर्नर्स की तरफ देख रहे हैं और गवर्नर्स टाल मटोल से काम ले रहे हैं। इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ने इदारों से ताउन चाहा तो वजारत ख़जाना, वजारत दिफा और अदलिया ने फाइनेंस, सिक्योरिटी और इंतखाबी अमले की फराहमी से माजरत कर ली है। इसके अलावा पंजाब में इंतखाबात की तारीख ना देने के हवाले से तहरीक इंसाफ ने लाहौर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की थी और उसका फैसला भी महफूज हो चुका है, लेकिन 5:30 बजे सुनाया जाना था, अभी तक वो फैसला भी नहीं सुनाया गया। तो एक तरफ इंतखाबात से फरार और दूसरी तरफ IMF से मामलात भी अभी तक तय नहीं हुए, यानी IMF ने हमें जो हाथ पकड़ाना था उन्होंने भी अभी तक हाथ खड़े किए हुए हैं। तो बहरान दर बहरान है, मुल्क इंतशार की तरफ जा रहा है, लेकिन संजीदा फैसले अभी तक नहीं हो रहे। इसी पर हम बात करेंगे। या सबसे पहले तो हम इंतखाबात पर बात कर लेते हैं। इस मुल्क में सबसे ज़्यादा महफूज सिर्फ फैसले ही हैं, अभी तक फैसला नहीं सुनाया गया। 5:30 बजे आना था। गवर्नर इनकारी है, इलेक्शन कमीशन भी तारीख देने से गुरेजा इंतखाबात की, तो फिर तारीख कौन देगा? नहीं तो भाग रहे हैं ना, इसमें कोई अब शक तो नहीं रह गया ना। भाग रहे हैं, इस वक्त मजबूत फैसलों की जरूरत है। समवन शुड टेक द लीड। कल द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने, माय लॉर्ड ने क्या कहा था कि फैसला अवाम को करना चाहिए। अब मेरा ख्याल है सुप्रीम कोर्ट को ये फैसला कर। देखिए, आपने कहा ना, वो दोनों आपने वो चीज़ें मिला दी। कोई काम हो रहा है कहीं भी, इकोनॉमी स्टैंड स्टिल पे है। ये जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं जो कहते हैं मैं आंखें भी दिखा ली हैं, तो इनकी आंखें भी काम नहीं वो की। लेकिन एक काम हो रहा है, काबीना की तादाद ऊपर जा रही है। उन्होंने IMF ने झंडा दिखा दिया है इनको, झंडी नहीं झंडा। उन्होंने कहा है कि आप अप फ्रंट मेजर्स करें, टैक्सेशन वगैरह करें, इनसे वो करवा रहे हैं। स्टाफ लेवल अग्रीमेंट भी सामने नहीं। हमने मिन्नतें तरले किए कि आप अनाउंस कर दें। Exactly. कल परसों उन्होंने नहीं किया और कहा कि वॉशिंगटन, ये हमारी हालत हो गई है। ऊपर से इलेक्शन से भाग रहे हैं, ऊपर सिक्योरिटी सिचुएशन है, ऊपर मैं अब 5 रोज़ा दौरे का क्या कहूँ, मैं वो जिक्र नहीं कर सकता। इन हालात में 5 रोज़ा दौरे हो रहे हैं और मकसद अगर कोई बयान किया जाए कि मकसद क्या उस पर आदमी कुछ कह नहीं सकता। समवन शुड टेक अ डिसीजन नाउ। कौन है वो? और किसी ने करना नहीं है। इदारे भी भाग गए हैं। ओनली जो इंस्टीट्यूशन रह जाता है इज द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। अच्छा। और उसे अब फैसला करना चाहिए 90 दिन में नहीं, फिर 45 डेज में। इलेक्शन कमीशन को बताएं, फौज ने इनकारी की है ना, जुडिशरी ने इनकारी की है। जुडिशरी के बगैर इलेक्शंस हो सकते हैं। अच्छा। फौज से मदद ना ली जाए, ये कोई आइन में लिखा हुआ। सिक्योरिटी का बंदोबस्त कौन करेगा? सिक्योरिटी का वो पुलिस करे। पंजाब पुलिस की तादाद बरतानवी फौज से ज्यादा है। बहुत सारे यूरोपियन ममालिक हैं जिससे पंजाब पुलिस की तादाद ज्यादा है। आप ले रिस्पॉन्सिबिलिटी। दहशतगर्दी तो वैसे ही हो रही है। यहाँ पे इस वक्त इदारे नहीं हैं तो दहशतगर्दी रुक गई है। बलूचिस्तान में कोई ऑफिशियल जाए तो विदाउट हाई लेवल सिक्योरिटी क्वेटा शहर में वो जा नहीं सकता। ठीक, ये यहाँ पे है। आप रिस्क लें। आप मुझे ये पहले बता दें ठंडे दिल से कि आप इलेक्शन के सिवा आपके पास चारा क्या है? कुछ चारा है क्या? तो हो ना ऑल्टरनेटिव। फिर कहें छोड़ें इलेक्शन को जी, ये इमरजेंसी है, बगैर इसके चलाते हैं। आपके पास कोई नहीं, आपने देख लिया है। ये जो बैठे हुए हैं, दे आर अ बंच ऑफ इनकॉम्पिटेंट्स। ठीक है। पाकिस्तानी तारीख में ऐसी हुकूमत नहीं आई और ये बिठा दी गई है, जिनसे कुछ समझ नहीं आ रही, कुछ नहीं हो रहा। ये आखिरी जीनियस जो था जॉन मेनार्ड केन्स उर्फ इसाक डार, वो भी आपने आजमा लिया है। ठीक है। क्या क्या नाटक आप कर रहे हैं। अहम मामला है कि इलेक्शन कराए जाए और उसके लिए आपको अखराजात बर्दाश्त करने के लिए वजारत दफा ने भी हाथ खड़े कर दिए हैं, वजारत खजाना ने, और दूसरी तरफ इंतखाबी अमला भी नहीं है पूरा। कौन सा नहीं? इस पर मैं आपसे दोबारा बात करूंगी आगे, लेकिन मुझे भी आगे जाना है। कौन सा नहीं अमला पूरा? इलेक्शन कमीशन ने एजुकेशन सिस्टम पूरा है। चीफ जस्टिस बुलाएं,
لیڈرز کو بلائیں, سارے نیتاؤں کو بلائیں اور کہیں ہم حکم یہ دے رہے ہیں, اچھا, اور الیکشن کمیشن کو کہیں کہ تم نے کرانے ہیں, اور کہیں فوج سے مدد مت مانگو, اور پولیس کے آئی جیز کو بلا کے کہیں کہ خدا را کوئی 15 دن میں آپ کر دیں, اس میں کوئی بینر نہیں ہونے چاہیے, کوئی لاؤڈ سپیکر نہیں ہونا چاہیے, پراڈو اور ڈالا گڈیوں پہ الیکشن کیمپین پہ آپ پابندی لگا دیں, ٹھیک, اور 45 دن میں الیکشن کرایا. گورنمنٹ ایک آئے کوئی فیصلے کر سکے, وہ نکمی ثابت ہوتی ہے تو اس کو نکالیں. ٹھیک ہے, تو اہم تجاویز آئی ہیں ایاز صاحب کے طرف سے, لیکن سلمان صاحب آئین واضح ہے کہ 90 روز کے اندر آپ نے الیکشن کرانا ہے, اس پر ادارے اور سیاسی قوتیں کنفیوز کیوں ہیں؟ دیکھیں مریم, میں تو آج آغاز کروں گا, ایک بہت قیمتی اور خوبصورت شخص جو ہے وہ آج دنیا سے چلا گیا, امجد اسلام. وہ لوگوں کے دلوں میں محبت, الفت, تعلق, اس کے جذبات پیدا کرتا تھا, لیکن آج وہ خود اپنے دل سے لڑتا لڑتا ہار گیا, اور جانا سب کو ہے, اور یہ زندگی کا کھیل یہی ہے, لیکن لوگ وہی یاد رہتے ہیں جو اپنے نقوش دنیا میں چھوڑ کے جاتے ہیں. امجد اسلام امجد انتہائی قیمتی شخص تھا, انتہائی قیمتی شخص تھا, خوشبو کا شاعر تھا, امید, آس, ولولے, نوجوانوں کے رول کی بات کرتا تھا. تو بہرحال بڑا قیمتی شخص تھا, اللہ تعالیٰ اس کی منزلیں آسان کرے. جہاں تک آپ نے انتخابات کی بات کی ہے, بڑے فیصلوں کی بات کی ہے, بڑے فیصلے کسی شخص نے نہیں کرنے, بڑے فیصلوں کے لیے ملکوں کے اندر پارلیمنٹ ہوتی ہے, اور پارلیمنٹ ہم نے اپنے طرز عمل سے ایک تماشا گاہ بنا دی, اس لیے کہ کبھی ہم پارلیمنٹ کو چھوڑ کے باہر چلے جاتے ہیں, پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمیں واپس جانا چاہیے, پھر اسی پارلیمنٹ میں جانے کے لیے ہم کورٹ سے رجوع کرتے ہیں. اسی سپریم کورٹ میں ایک اور جسٹس منصور علی خان نے بھی بہت سارے سوالات کھڑے کیے ہیں کہ جناب آپ جو یہ معاملات لے کے آتے ہیں, اور یہی چیف جسٹس صاحب تھے, اگر آپ کو یاد ہو اسی فورم پہ یاد ہے, انہوں نے آج سے 6 ماہ پہلے چیف جسٹس آف پاکستان نے اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ یہ فیصلے وہاں پر ہونے چاہیے, آپ واپس چلے جائیں پارلیمنٹ میں. تو کیا کہا تھا جواب میں کہ یہ ایک کرپٹ سسٹم ہے, ہم اس کرپٹ سسٹم کا حصہ نہیں بنیں گے. دیکھیں بات یہ کہ زور آزمائی سے کچھ نہیں ہوگا. ابھی جو کہا گیا کہ جی اداروں نے معذرت کی ہے, اس سے پہلے میں نے نہیں دیکھا کہ سیاسی تاریخ میں ایسی کیفیت ہو. اس کا مطلب آپ کی ریاست ہنگامی اور ہیجانی کیفیت سے دوچار ہے, اور اس ہنگامی اور ہیجانی کیفیت کے ذمہ داران کیا صرف پولیٹیشین ہیں, کیا صرف حکومت ہے؟ دیکھیں ہمیں بحیثیت مجموعی ساری صورتحال کو دیکھنا چاہیے. الیکشن زور آزمائی سے نہیں ہوگا. ابھی آپ کو یاد ہے کہ ماضی کے اندر فوج کو بلایا جاتا تھا کہ جی پولنگ اسٹیشنوں پہ آپ آ کے بیٹھیں, چونکہ فیئر الیکشن کروانے ہیں. بھائی جس پولیس کو کہا جا رہا ہے کہ پولیس کے ذریعے الیکشن ہو جائیں گے, آپ تو ان کے تقرر و تبادلے پہ آپ نے ایک طوفان کھڑا کیا ہوا ہے کہ جی آپ نے ایک پارٹی کے ہم نواؤں کو پنجاب کے اندر نامزد کر دیا یا پختونخوا کے اندر نامزد کر دیا. اس طرح کے الیکشن پاکستان کے اندر استحکام نہیں لائیں گے. دیکھیں میں پہلے بھی یہ کہہ چکا ہوں کہ یہ ایک اصولی فیصلے کے طور پہ درست ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونے چاہیے, اور پروفیسر صاحب نے پچھلے دنوں مثال بھی دی تھی کہ 90 دن کے بعد بھی ہوئے ہیں. بات یہ کہ ہمارا مین مقصد اس ریاست کی بقا ہے یا پاکستان کے اندر ایسے الیکشن کا یا ہے جس کے ذریعے کوئی نہ کوئی برس اقتدار آ جائے. برس اقتدار تو یہ جو جن کی وجہ سے آج ہم اس نیچ پہ پہنچے ہیں سارے برس اقتدار رہے ہیں نا. اس سے جن کی ہم بات کر رہے ہیں جو اس وقت پاکستان کی سیاست میں ہے, ابھی یہ چند ہفتے پہلے تک پاکستان کی ساری پولیٹیکل فورسز حکومتوں کے اندر موجود تھی. میں اس وقت آپ کو کہتا تھا کہ 22 کروڑ عوام جو ہیں یہ پاکستان کی اپوزیشن ہے, یہ تو لاوارث ہے. بات یہ کہ ابھی چلیں آگے وہ IMF کی جب بات کریں گے, اصل میں بات یہ کہ یہ باریاں لگی ہوئی ہیں, اور جب تک پاکستان کے اندر فیئر الیکشن کے حوالے سے یہ مل بیٹھ کے کوئی لائنز ڈرا نہیں کریں گے, کوئی الیکشن کا فائدہ نہیں ہوگا. میں بھی زور لگا کے کہتا ہوں کہ الیکشن ہونا چاہیے, 90 دن کے اندر ہونا چاہیے. مجھے وہ الیکشن چاہیے جو پاکستان کے اندر سیاسی استحکام لے کے آئے, ایک نئے انتشار کی آغاز نہ بنے. لیکن ڈاکٹر صاحب